सामीन, आप रेडियो बतूता इंडिया से नशरियात सुन रहे हैं। आज नवंबर की 4 तारीख सन 2021 है। आज के प्रोग्राम का उन्वान है आज़ान और लाउड स्पीकर। भारत के शहर निशात कलकत्ता चूना गली से मोहतरमा फौजिया तबस्सुम ने बजरिया ईमेल अपना मरासला भेजा है, जिसमें मोहतरमा ने आज़ान के ताल्लुक से लाउड स्पीकर का बेजा इस्तेमाल पर शिकायत की है। सामीन, हम लाउड स्पीकर से अजान के ताल्लुक से अवाम का रद्द अमल भी नशर करेंगे। बने रहें हमारे साथ। हम शहर कलकत्ता के चूना गली इलाके में रहते हैं। चूना गली तकरीबन 2 दर्जन से भी ज़्यादा मोहल्ले पर मुश्तमिल है। इलाका छोटा मगर घनी आबादी पर मुश्तमिल है। मुसलमानों की अक्सरियत है। हमारा चूना गली इलाका पियर्स लेन में 8 मस्जिदों की झुरमुट है। मस्जिदों के बीच में 1-2 मिनट का फासला है। कलकत्ता की जामा मस्जिद, नाखुदा मस्जिद जिसे नाखुदा मस्जिद कहते हैं, तबलीगी मरकज़ और मस्जिद अहले हदीस यहाँ से 4 से 8 मिनटों के फासले पर है। 2 अहम शाहरा चूना गली से होकर गुजरती है। चितरंजन एवेन्यू जो इसके पास से गुजरती है और लहसुन सरानी इसके दरमियान से गुजरती है, यानी 8 मस्जिदों के झुरमुट के पास से गुजरती है। ज़्यादातर जो 8 मस्जिदों की झुरमुट है वो लहसुन सरानी के कुर्ब जवार में है। लहसुन सरानी में सरकारी ऑफिस कॉम्प्लेक्स, कॉरपोरेट और बेशुमार प्राइवेट और कॉरपोरेट दफातर हैं। कुल मिलाकर चूना गली एक कारोबारी इलाका है। सुबह से रात तक हमी रहती है। यहाँ 100 के करीब ट्रांसपोर्ट गोडाउन्स हैं। सड़कों गलियों में लोगों की रेल पे रहती है। रातों रात तक शोर शराबा का बाजार गर्म। हमें शिकायत न मस्जिदों से है, न अजान से, न लाउड स्पीकर से। हमें शिकायत मस्जिदों से हाई वॉल्यूम में दी जाने वाली अजानों से है। हमें नहीं लगता कि हाई वॉल्यूम में अजान दिया जाना कोई फर्ज, वाजिब या सुन्नत या मुस्तहब है, ना ही कोई दानिशमंदी वाली बात है। हमारे नज़र में ये एक अंधी चलन है, फ़कत अंधी चलन। जहाँ 1-2 मिनट के फासले पर मस्जिदें हैं, वहाँ हर मस्जिद में इतनी सारे लाउड स्पीकर लगाने और हाई वॉल्यूम में अजान देने की क्या ज़रूरत है। जब अजानें दी जाने लगती हैं तो हम बंद कमरे में भी अपनी आवाज़ नहीं सुन सकते। कानों के पर्दे झंझना जाते हैं। मरीज, पढ़ने लिखने वाले बच्चे और साउंड सेंसिटिव लोगों के लिए ऐसी अजानें, हाई वॉल्यूम में अजानें एक अजियत का सबब बन जाती हैं। ज़हर के वक्त अजान का सिलसिला 12 बजे से शुरू होता है और ये 1 बजे तक चलता रहता है। मगरिब के वक्त जब सारे लाउड स्पीकर एक साथ बजने लगती हैं तो बहुत बुरी हालत हो जाती है। आवाज़ यूँ लगता है जैसे एक लाउड स्पीकर, एक अजान जो है वो हाई वॉल्यूम में दूसरी अजानों को दबाने की कोशिश कर रहा है। अजान भी बेसुरी भद्दी होती हैं कुछ मस्जिदों की। किसी मस्जिद से मदगखेज़ ढप से लंबे लंबे लह में अजान दी जाती हैं। कई मस्जिदें ऐसी हैं जो बच्चों से भी अजान दिलवाते हैं और वो बड़े बेढप बेसुरी अंदाज में लंबे लंबे अजान को खींचते हैं और बड़े बेसुरी अंदाज में अजान देते हैं, और वो भी हाई वॉल्यूम में जो बात है। तो ये कि एक मस्जिद ने दूसरी मस्जिद के करीब दूर से तार जोड़कर लाउड स्पीकर नस्ब कर रखा है लैंप पोस्ट पर। लहसुन सरानी यानी चूना गली में कई कॉर्पोरेट ऑफिसेज और प्राइवेट बड़े बड़े ऑफिसेज ने अपने दफ्तर पे ताला लगा दिए हैं, दफातर पे ताला लगा दिए हैं और ऑफिस को मुंतकिल कर दिया है दूसरी जगह, शायद इस उम्मीद में कि कल हालात बदलेंगे। हजरत मतीन साहब, मैं रेडियो बतूता इंडिया से बोल रहा हूँ। तो आपसे अभी थोड़ी देर पहले हमने इंटरव्यू लिया था, वो ज़रा रिकॉर्डिंग नहीं हो पाया क्योंकि अंदर जाके देखा हमने कि रिकॉर्डिंग ऑफ था। तो क्या ये वक्त आपसे बात करने के लिए मौजूद रहेगा अभी? हाँ, तो वही बात थी कि मस्जिद और लाउड स्पीकर में जो जोर से जो आवाज़ें होती हैं, हाई वॉल्यूम में जो अजान होती है, तो उसमें हमें मरासलात मिले हैं। लोगों का कहना है, बहुत सारे कुछ लोग इसको मना भी करते हैं कि हाई वॉल्यूम जो मस्जिदों में अजान दी जाती है वो एक न्यूसांस है। इससे काफ़ी लोगों को मतलब शिकायतें हैं
ہائی والیوم کی وجہ سے. تو اس میں آپ کی کیا رائے ہے؟ نہیں میری بھی وہی رائے ہے، اس میں ایسا ہونا نہیں چاہیے. جی آواز اتنا جب بھیانک انداز میں جو چیختے ہیں اذان کے وقت وہ نہیں ہونا چاہیے. جی کیونکہ اتنا فل والیوم پہ لوگ لاؤڈ اسپیکر کو رکھتے ہیں جس کی وجہ سے کانوں کو بھی اچھا نہیں لگتا، اور آدمی کا جو کوئی کام کر رہا ہوتا ہے یا کچھ بھی بات کر رہا ہے تو پورا فل ڈسٹرب ہو جاتا ہے، آدمی کام روکنا پڑتا ہے. جی بات چیت دو دن پڑتی ہے تاکہ یہ اذان ہو جائے اس کے بعد بات شروع کی جائے. جی اتنی تیز آواز نہیں ہونی چاہیے، میرا اپنے پرسنل ریویو ہے. جی تاکہ کیونکہ اذان کا مطلب یہ کہ لوگوں کا نماز کے لیے بلا رہے ہیں، بہت اچھا انداز سے بلائیے نا. آپ جی اس طرح سے بلا رہے کہ لوگوں کو مطلب کیا بولتے ہی اچھا نہیں لگتا کہ ناگا لگتا ہے، اچھا نہیں لگتا ہے جی اتنا تیز والیوم میں. اب یہ جو میوزک ہے کوئی بھی آپ آواز کر رہے ہیں، آج ہم آپ سے بات کر رہے ہیں، بہت اچھے انداز سے بات کر رہے ہیں، اب ہم لوگ چیخ کے بات کرنے لگ جائیں تو کیسا لگے گا؟ جی جی یا کوئی میوزک بج رہا ہے تو بہت زوردار آواز میں بجنے لگ جائے جی تو کانوں کا ظاہر ہوتا خراب لگے گا. جی تو ایک سینس ہوتا ہے وہ لوگ اس کو نارمل میں ہے تو صحیح ہے، بہت جی اچھی بات ہے. جی اور خاص طور سے اونچی اونچی بلڈنگ میں جو لاؤڈ اسپیکر لگا دیتے ہیں جی تو اور زیادہ اوپر میں تو اور زیادہ آواز پہنچتا ہے. جی جیسے اذان ہوا آپ اپنا تمام کام بات چیت سب بند کر دیجیے، انتظار کیجیے کہ اذان ختم ہو جائے پھر ہم شروع کریں گا جی. بات چیت کرنا شروع کریں. ایسے کام کیا آواز اتنی زور کی ہوتی ہے کہ مطلب اس سے کیا پریشانی اور کیا تکلیف ابھی ہوتی ہے؟ اتنے اب جس کا بلڈنگ کے اوپر جس کے بلڈنگ کے اوپر لگا دیا یا اس کے بغل میں جو بلڈنگ ہوگا جی اس کے رہنے والوں کو ظاہر بات ہے سب سے زیادہ تکلیف ہوگا. جی جو اس سے تھوڑا دور ہے اس کو تو اتنا زیادہ نہیں لگے گا، لیکن مطلب اتنا پاس میں جو رہ رہے ہیں ہاں جی آس جیسے پاس اس بلڈنگ کے پہ رینج لگا میں لاؤڈ اسپیکر کے ہاں رینج میں جو ہیں. جی تو آپ بیماریوں کے بارے میں بتا رہے تھے کہ بیمار لوگوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے اس سے. ہیلو ہیلو وعلیکم السلام. حضرت متین صاحب، میں ریڈیو بطوطہ انڈیا سے بول رہا ہوں. تو آپ سے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے انٹرویو لیا تھا، وہ ذرا ریکارڈنگ نہیں ہو پایا کیونکہ اندر جا کے دیکھا ہم نے کہ ریکارڈنگ آف تھا. تو کیا یہ وقت آپ سے بات کرنے کے لیے موجود رہے گا ابھی؟ ہاں تو وہی بات تھی کہ مسجد اور لاؤڈ اسپیکر میں جو زور سے جو آوازیں ہوتی ہیں، ہائی والیوم میں جو اذان ہوتی ہے، تو اس میں ہمیں مراسلات ملے ہیں. لوگوں کا کہنا ہے، بہت سارے کچھ لوگ اس کو منع بھی کرتے ہیں کہ ہائی والیوم جو مسجدوں میں اذان دی جاتی ہے وہ ایک نیوسانس ہے. اس سے کافی لوگوں کو مطلب شکایتیں ہیں ہائی والیوم کی وجہ سے. تو اس میں آپ کی کیا رائے ہے؟ نہیں میری بھی وہی رائے ہے، اس میں ایسا ہونا نہیں چاہیے. جی آواز اتنا جب بھیانک انداز میں جو چیختے ہیں اذان کے وقت وہ نہیں ہونا چاہیے. جی کیونکہ اتنا فل والیوم پہ لوگ لاؤڈ اسپیکر کو رکھتے ہیں جس کی وجہ سے کانوں کو بھی اچھا نہیں لگتا، اور آدمی کا جو کوئی کام کر رہا ہوتا ہے یا کچھ بھی بات کر رہا ہے تو پورا فل ڈسٹرب ہو جاتا ہے، آدمی کام روکنا پڑتا ہے. جی بات چیت دو دن پڑتی ہے تاکہ یہ اذان ہو جائے اس کے بعد بات شروع کی جائے. جی اتنی تیز آواز نہیں ہونی چاہیے، میرا اپنے پرسنل ریویو ہے. جی تاکہ کیونکہ اذان کا مطلب یہ کہ لوگوں کا نماز کے لیے بلا رہے ہیں، بہت اچھا انداز سے بلائیے نا. آپ جی اس طرح سے بلا رہے کہ لوگوں کو مطلب کیا بولتے ہی اچھا نہیں لگتا کہ ناگا لگتا ہے، اچھا نہیں لگتا ہے جی اتنا تیز والیوم میں. اب یہ جو میوزک ہے کوئی بھی آپ آواز کر رہے ہیں، آج ہم آپ سے بات کر رہے ہیں، بہت اچھے انداز سے بات کر رہے ہیں، اب ہم لوگ چیخ کے بات کرنے لگ جائیں تو کیسا لگے گا؟ جی جی یا کوئی میوزک بج رہا ہے تو بہت زوردار آواز میں بجنے لگ جائے جی تو کانوں کا ظاہر ہوتا خراب لگے گا. جی تو ایک سینس ہوتا ہے وہ لوگ اس کو نارمل میں ہے تو صحیح ہے، بہت جی اچھی بات ہے. جی اور خاص طور سے اونچی اونچی بلڈنگ میں جو لاؤڈ اسپیکر لگا دیتے ہیں جی تو اور زیادہ اوپر میں تو اور زیادہ آواز پہنچتا ہے. جی جیسے اذان ہوا آپ اپنا تمام کام بات چیت سب بند کر دیجیے، انتظار کیجیے کہ اذان ختم ہو جائے پھر ہم شروع کریں گا جی. بات چیت کرنا شروع کریں. ایسے کام کیا آواز اتنی زور کی ہوتی ہے کہ مطلب اس سے کیا پریشانی اور کیا تکلیف ابھی ہوتی ہے؟ اتنے اب جس کا بلڈنگ کے اوپر جس کے بلڈنگ کے اوپر لگا دیا یا اس کے بغل میں جو بلڈنگ ہوگا جی اس کے رہنے والوں کو ظاہر بات ہے سب سے زیادہ تکلیف ہوگا. جی جو اس سے تھوڑا دور ہے اس کو تو اتنا زیادہ نہیں لگے گا، لیکن مطلب اتنا پاس میں جو رہ رہے ہیں ہاں جی آس جیسے پاس اس بلڈنگ کے پہ رینج میں لاؤڈ اسپیکر کے ہاں رینج میں جو ہیں. جی تو آپ بیماریوں کے بارے میں بتا رہے تھے کہ بیمار لوگوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے اس سے. ہیلو ہیلو I think
the idea is perfectly right. लाउड स्पीकर से परेशानी बहुत ज़्यादा हो रही है. आम जनता जो है पूरा दिन काम करके थक जाती है, उसके बाद हर इंसान चाहता है कि चैन की नींद सोए अपने घर में जाकर. उसको रिलीजन से एसोसिएट ना किया जाए. अगर नॉइज पोल्यूशन टाइप का कुछ हो रहा है, डिस्टर्बेंस हो रही है, तो उस पर कंसंट्रेट किया जाए तो सही है, वो राइट है. ये रिलीजियस न्यूट्रल एक फिनोमिनन है. अगर नहीं होना चाहिए तो किसी में भी नहीं होना चाहिए. आपको दुर्गा पूजा में भी 10 दिन का बैंड नहीं बजाना चाहिए. और अजान जैसा होता है ना सुबह में, तो जितने लोग मस्जिद जाते हैं ना, आप लाउड स्पीकर ना भी बजाओ तो भी जाएंगे. I think the idea is perfectly right. लाउड स्पीकर से परेशानी बहुत ज़्यादा हो रही है. आम जनता जो है पूरा दिन काम करके थक जाती है, उसके बाद हर इंसान चाहता है कि चैन की नींद सोए अपने घर में जाकर. मैं ये कहूँगा कि आई थिंक मैं भी मुस्लिम हूँ, और जो अजान होती है वो इसलिए होती है कि अभी क्या हम लोग सोते रहते हैं, तो ये तो सही है कि अलार्म लगा के हम सो सकते हैं, लेकिन जो है अजान से ये होता है कि हम एक टाइम रहता है हमारा उठने का, क्योंकि अजान का मतलब ये होता है कि उसमें बुलाया जाता है नमाज पढ़ने के लिए कि आप हय्या अलस सलाह, आप आओ नमाज की तरफ, आप आओ कामयाबी की तरफ, सुबह जल्दी उठो. तो जल्दी उठने से कामयाबी है. बस यही है. हाल ही में सोनू निगम ने ठीक है, आई अंडरस्टैंड. सेक्युलर होने का मतलब ये नहीं है कि आप बर्दाश्त करें, आप सहनशील होएं. सेक्युलर होने का मतलब ये है कि आपको सहनशील होना पड़ेगा. आपको दूसरों की तकलीफ पे ध्यान देना पड़ेगा. दूसरों को तकलीफ में डाल के हमारी बात को सेक्युलर होकर समझो, ये नहीं करना पड़ता. उल्टा सोच रहे हैं आप. तो लाउड स्पीकर नहीं होना चाहिए मेरे भाई. अजान हो या मंदिर की आरती हो, कुछ भी लाउड स्पीकर नहीं होना चाहिए. मेरा ये कहना, मेरे मानना, ये मेरा मत है. मुझे मेरे मत को रखने दो. खुदा हाफिज, फी अमानुल्लाह. रेडियो बतूता इंडिया से आप नशरियात सुन रहे थे. अब हमारा प्रोग्राम अख्ताम को पहुंचा. फिर मिलेंगे अगले एपिसोड के साथ इंशाअल्लाह रहमान. खुदा हाफिज, फी अमानुल्लाह.